वेलकम बैक डियर फ्रेंड्स। असां हिकु ॿी असांखे जॉइन करे साली पिया वञूं ऑफ न थियो कचहरियूं ॾिसनि भली वेठा डॉक्टर ऐं जीएम लॉ डॉक्टर साइन करे चुका आहिनि। जीएम लॉ दोस्तनि जो इंतज़ार करे चुका आहिनि। असां दोस्तनि जो इंतज़ार जी तव्हां तव्हांजो इंतज़ार पिया कयो। हाणे असां तव्हांजो इंतज़ार पिया कयो। हाणे असां जी शादी हिकिड़ी त टे लाइनूं छो त लिंक डिस्कनेक्ट थियो उन सां रिलेटेड टे लाइनूं आहिनि मुंहिंजूं नंढड़ी नंढड़ी पोइट्री आहे। ए हुजूम शहर ए हुजूम शहर में तो खोया हूँ वहाँ जहाँ मेरे महबूब के हिसारों का पहरा था। त डिवाइस जो धोखो ॾिनो आहे इहो डिवाइस जे नाले आहे। पूरो भरोसो डिवाइस हली वेंदी पर डिवाइस अचानक धोखो ॾिनो आहे। त ए हुजूम शहर मैं तो खोया हूँ वहाँ जहाँ मेरे महबूब के हिसारों का पहरा था। वाह वाह जबरदस्त। किया जीएम सही बोला ना। ये डिवाइस की बात है कि मैं तो सोच रही थी कि मैं सही होंगी, वो लड़का डर करके मुझे गिरा देगा तो मैं खोया हुआ जहाँ मेरे महबूब के हिसारों का पहरा था। और एक मेरी पोएट्री है मैं सोनी हूँ। क्या हमें किसी ने ज्वाइन किया है? ज्वाइन करना चाह रहा है आप प्लीज उसको ले लें। हम तो टाइम को वो कर रहे हैं। हमने इसको उर्दू में आ जाए जी। एक उर्दू में है मैं सोहनी हूँ मैं सोहनी हूँ जो इश्क की आग लेकर रात की तारीकियों में जलती थी। मैं सोहनी हूँ जो इश्क की आग लेकर रात की तारीकियों में जलती थी। वो जो कफन चुनरी का लेकर चलती थी तो दरिया की लहरें भी उसके जुनून से डरती थी। वो जो कफन चुनरी का लेकर चलती थी तो दरिया की लहरें उसके जुनून से डरती थी। इश्क का कच्चा घड़ा तो बेसबब बदनाम हुआ। कच्चा घड़ा तो बेसबब बदनाम हुआ। इश्क का तो भारी था बहुत। कच्चा घड़ा तो बेसबब बदनाम हुआ। इश्क का तो भारी था बहुत जो उसे मुसाफिर बना गया। और इसी पोएट्री में एक मैसेज है, लास्ट लाइन मैसेज है। कच्चा घड़ा तो बेसबब बदनाम हुआ। इश्क का तो भारी था बहुत जो उसे मुसाफिर बना गया। तो आओ सखियो सब मसलक की मट्टी लेकर। अच्छा तो ओके हमें किसने ज्वाइन किया? मैं डिस्कनेक्ट करती हूँ जी। अस्सलाम वालेकुम। कराची से वालेकुम सलाम। हसीन सरत जो माइक आवाज म्यूट कर दीजिए। शायरी और बिल्कुल आप इंट्रो भी दे दें क्योंकि दोस्त जो अभी आपको देख रहे हैं क्योंकि हमारा सिंधी भी लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है सिंध से, इंटीरियर सिंध से। कराची में तो हम एक दूसरे को जानते हैं लेकिन इंटीरियर सिंध में तो आप प्लीज अपना इंट्रोडक्शन भी दे दें। मूंखे सिंधी ॻाल्हाइण में ॾाढो मज़ो ईंदो आहे। ॾाढो सुठो आऊं बि सिंधी ॻाल्हाईंदसि। ग्रेट ॾाढो हुयो लड़का हिंदुस्तान खां असां उर्दू स्पीकिंग आहियूं पर मूंखे सुठो लॻंदो आहे सिंधी ॻाल्हाइण। अच्छा कोई मुंहिंजी शादी हिकिड़ो शाइर आहे ॾाढो मशहूरु आहे उन सां थी वई। हाणे सही बस यही था। ठीक है प्लीज आप इरशाद जो हमें आज के दिन सुनाना चाहें। किससे कह रही हैं? आपसे। यहाँ पे डॉक्टर समीना मैं यहाँ पे आपसे क्या कह रही हैं?
جو ہے انٹروڈکشن ہم سب کو دیتا ہے بہت شاندار وہاں پہ آپ دیکھتی ہیں مجھے سنائی نہیں دیا، شاید لوگوں نے انمول فون کیا ہے، میں جب بات کر رہی ہوں تو میوٹ کر دیتی ہوں، تو مجھے آواز صاف نہیں آ رہی ہے. اچھا چلیں آپ ہمیں اپنی شاعری کچھ چیزیں آپ نے سنا دیں، آپ سنا دیں اگر آپ مجھے. شاہزمان آواز نہیں آ رہی. شاعری سنانے کو کس سے کہہ رہی ہوں؟ آپ سے. نہیں میں شاعری نہیں کرتی. اچھا آپ شاعری نہیں کرتی. چلے اچھا آپ نے اپنا انٹروڈکشن بتا دیا تو کوئی پسند کا شعر بتا دیں. پسند کا کوئی شعر بتا دیں. ہاں پسند کی تو بہت سارے ہیں. ہاں تو میرے میں یہ جاوید صاحب کی دکھانا کتابیں تو شے بشے لا بلا تحیر ہے، علم کی انتہا تحیر ہے، جو چکا دے وہ آئی نہ لے جائے، علم جو چکا دے وہ آئی نہ لے جائے. واہ واہ واہ. کیا ہے علم کی نہیں یاد آ رہا ہے. اچھا میں ان کی کتاب سے آپ کو سناتی ہوں. جی ہاں یہی غزل جو میں آپ کو سنا رہی تھی نا، یہ کھل گئی ہے. شے بشے لا بلا تحیر ہے، علم کی انتہا تحیر ہے، جو چکا دے وہ آئی نہ لے جائے، قیمت آئی نہ تحیر ہے. ہم تحیر زدہ ہیں بندہ عشق، اور ہمارا خدا تحیر ہے. جانے کیا ہوگا کیا نہ ہوگا وہ، جس کا بندے قبا تحیر ہے. کیا کہا کیا سنا مگر یوں ہی، جو کہا جو سنا تحیر ہے. یہ ان کی غزل تھی. اور ہم تو سننے والوں میں سے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ شاعر ہونا ضروری نہیں ہے، اچھے سامع ہونا ضروری ہے. بے شک صحیح کہہ رہی ہیں. اچھا عفت ابا میں آپ سے چاہوں گا کہ آپ مجھے ہمیں وہ احمد نوید صاحب کی وہ غزل سنائیں. خدا اپنا. اچھا خود ہی اپنی خدا اپنا. یا ایسا ہے کہ آپ وہ جب تک ڈھونڈ لیں ہم حسین مسرت کچھ سن لیتے ہیں. ہاں حسین مسرت نے جوائن کیا ہے. السلام علیکم حسین مسرت. اور سوری آپ نے بہت دیر انتظار کیا اور ہم آپ کو لے نہیں پا رہے تھے. آئی ایم سوری. آپ کو پتہ ہے یہ لائٹ فائٹ اور یہ وائی فائی کا ایشو. ابھی میں موبائل ڈیٹا سے کنیکٹ ہوئی ہوں. تو پہلے تو سب سے پہلے آپ کو ویلکم ان لیس اسپیک گروپ اینڈ ہمارے ساتھ جوائن کرنے کے لیے ٹائم بھی نکالا اور ہینگ بھی رہی اتنی دیر تک. تو پلیز آپ کا تھوڑا انٹرو دے کر پھر آپ اپنی پوئٹری بتا دیں، کیونکہ آپ بھی بہت بڑے کام کر رہی ہوتی. تو تھوڑا سا انٹروڈکشن کے ساتھ آپ اپنا وہ پوئٹری بتا دیں. نہ صرف شاعرہ بلکہ بہت زیادہ سوشل ورکر اور بہت سارے کام کرتی ہیں. سائٹس پہ بہت امپورٹنٹ ان کا کام ہے. بالکل. نہیں ہے. آپ ہمیں کوئی اپنی شاعری جو میں فرمائش وہ کروں پلیز. حسین آپ کو آواز آ رہی ہے؟ حسین اپنی کیمرہ کو تھوڑا سیٹ.
हेलो समीना, आवाज अचे थी तव्हां ताईं? जी जी प्लीज प्लीज। अस्सलाम बिल्कुल अच्छे वालेकुम। अच्छा, वालेकुम अस्सलाम, तव्हां शुरू कयो। मुसरत, तव्हांखे आवाज़ अचे पियो, तव्हां शाइरी ॿुधणु चाहियूं पिया। हसीन मुसरत, हेलो अस्सलाम वालेकुम खालदा, वेलकम हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम सर, मुझे वालेकुम आवाज अचे वेलकम। तो तव्हां ताईं? जी बिल्कुल आ रही है आपकी जी आवाज। जी जी। हसीन, आप अपनी अब से ये थोड़ा सा और कैमरा को करें ताकि आपको पूरा फेस आए, थोड़ा सा नीचे करें। अब सही है, अब सही है, इट्स ओके, बिल्कुल सही है। हसीन मुसरत प्लीज, तव्हां ॿुधायो। हसीन कैमरा साइड, अब हाणे सही है। थोड़ो सो कैमरा में तव्हांजो फेस थोड़ो सो हाणे सही आहे, हाणे सही आहे, प्लीज तव्हां ॿुधायो। हसीन, आपकी आवाज नहीं आ रही। शाहजमान, इनका माइक ऑन है हसीन का? माइक इन्होंने अनम्यूट किया हुआ है शायद अपनी तरफ से। जी जी, अब हो गया, अब खुल गया। जी प्लीज। नहीं, हसीन की आवाज नहीं आ रही। हसीन, आपकी हसीन आवाज मुसरत नहीं आ प्लीज। रही। नहीं, आवाज नहीं आ रही। हसीन को थोड़ा टाइम दे दें, वो थोड़ा सेट कर ले अच्छा, अपने कैमरा भी। प्लीज। हसीन, अस्सलाम ऐसा वालेकुम। करें। वालेकुम अभी सेट खालदा, है। एक मिनट। जी हसीन, हसीन जो आवाज अचे पियो, अदरवाइज हसीन हैंड फ्री लगाए हाँ छो वटा त मूं बटन सां दबजी लास्ट पियो टाइम वञे। हसीन तव्हां ॻाल्हायो प्लीज। जी हसीन, शायद को प्रॉब्लम है अथसि, प्लीज हसीन तव्हां ॻाल्हायो, तव्हां नेट जो हसीन प्रॉब्लम। के साथ अगर प्रॉब्लम है तो वो हैंड फ्री लगा ले, क्योंकि लास्ट टाइम मेरे ठीक है, साथ आवाज अचे प्रॉब्लम पियो, हुई ॿुधूं थी। पिया। तव्हां शाइरी ॿुधायो। ताकि अच्छा अचे पियो। जी आवाज न पियो पता अचे। भाई, ये मसला थोड़ा थोड़ा टेक्निकल मसला है, सॉरी। शाहजमान, आप प्लीज उसको एडवाइस करें, आवाज मैं भी कर रही अच्छे हूँ तो कि हैंड फ्री लगा लें, मतलब क्योंकि लास्ट शाहजमान सबकी आवाज आ रही है। एक्चुअली लास्ट टाइम मुझे प्रॉब्लम हुई थी तो मैंने हैंड फ्री यूज किया था, क्योंकि आवाज नहीं जा रही थी। तो हसीन, आप हैंड फ्री लगा लें, उसकी आवाज नहीं आ रही ना। तो या तो हसीन से कहें वो ऑफ होके ऑन हो जाए ना, आप उसको कंफर्टेबल अच्छे वो तो करें, वो भी परेशान हो गई होगी ना। हसीन, अच्छा हसीन हसीन एक काम करें प्लीज, आप ऑफ होके ना फिर रीज्वाइन करें तो वो सही हो जाएगा, जो भी इंटरप्शन है वो सही हो जाएगी। शाहजमान प्लीज आप हसीन को टाइम दे दें। अब मैं मुस्तफा से, असल में इनकी मैं आपकी आवाज सुन रही थी लेकिन अस्सलाम वालेकुम समीना, कसी नहीं आ रही आवाज थी। अचे तो? वालेकुम, जी जी बिल्कुल आ रही है। जी वालेकुम। फताबा तव्हां वटां बंदि थियल आहे, अनम्यूट करणो पवंदो। किसके पास से? मेरे पास से? मूं हाणे म्यूट करे छॾियो आहे तव्हांखे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी, मुझे म्यूट करना है तो हाँ शाहजमा, मैं म्यूट
शाज़मा तव्हांजो आवाज़ न पियो अचे। तव्हांखे म्यूट करे थो। मुस्तफ़ा तव्हां शाज़मान खे अगर म्यूट किया तो ऑन करे छॾियो, अदरवाइज आवाज़ ईंदो कोन। शाज़मान आपने क्यों म्यूट किया है उनको? मुस्तफ़ा को क्यों किया है? वो शाज़मा ने डॉक्टर साहबा अगर हम मुंहिंजो हाणे म्यूट ऑन आहे। अच्छा तव्हांजो ऑन आहे, आवाज़ अचे पियो शाज़मान जो? शाज़मान जो बिल्कुल आवाज़ अचे पियो, तव्हांजो अचे पियो। सही। खालदा आप कुछ सुनाना चाह रही थी? जी जी खालदा आप कुछ सुनाना चाह रही थी? खुद ही अपनी अपनी, खुदा अपना अपना, आप अपने पास। आप प्लीज आप खोल दें। वाह वाह। अगर आवाज नहीं आ रही शाज़मान तो मुस्तफ़ा से कुछ सुन लेते हैं। खालदा आप प्लीज, खालदा ने ज्वाइन किया, खालदा से सुन ले जब तक उनका प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं होता ना, तो खालदा की तरफ चले जाते हैं। खालदा। अच्छा मैं आपको हया लखनवी के सुनाती हूँ। अभी हमें सुनिए एक नज़्म, क्योंकि वो पेंडिंग में है। ये हमारी बहुत बड़ी शायरा है। अच्छा आप किसी के सुना रही हैं, आपकी पर्सनल नहीं है? ना बुलबुल का तरन्नुम। जी हया लखनवी की। ना बुलबुल का तरन्नुम ना गुल की दास्तां लिखूं, ना बुलबुल का तरन्नुम ना गुल की दास्तां लिखूं, मेरा दिल चाहता है बिछड़े प्यारों का बयान लिखूं। वाह। मेरे जज्बात लफ्जों में समा सकते नहीं हरगिज, मेरे जज्बात लफ्जों में समा सकते नहीं हरगिज, बता हम मैं कैसी की दास्तां लिखूं। वाह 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 वाह। शाज़मान मैं हमारे साथ, क्योंकि आप बता रहे हैं नेक्स्ट टाइम हमारे इनके पास, मुस्तफ़ा के पास टाइम हो ना हो, तो इनसे एक और चीज सुनना चाहेंगे जब तक हमें कोई और ज्वाइन कर ले। मुसरत आपको आवाज आ रही है? हाँ मुझे आवाज आ रही है बिल्कुल जी। एक्चुअली हमें मुसरत ने भी ज्वाइन किया है दोबारा से। मुस्तफा से सुन लेते हैं, काफी देर से। नहीं इनकी तो बहुत खूबसूरत और बड़ी मुश्किल से ये पकड़े गए। कल तो बहुत बिजी थे सारा दिन, मैंने इनसे पूछा था तो लास्ट। जी मुस्तफा प्लीज। बड़ी मेहरबानी। सबसे पहले तो सब जितने भी दोस्त अभी ऑनलाइन है सबकी मेहरबानी। और डॉक्टर साहब आई एम रियली वेरी सॉरी कि कल मैं आपको वाकई टाइम नहीं दे सका, लेकिन नहीं मैं ये बता रही हूँ कि आप बहुत बिजी रहते। नहीं सॉरी, मैं यही बताना चाह रही हूँ कि आप हमारे पास आ गए हैं तो आपसे सुना ही जाए, क्योंकि आपके पास टाइम नहीं होता है। मैंने कल ऑब्जर्व किया था कि आप लास्ट तक मतलब मिडनाइट तक आप बिल्कुल बिजी थे और मैं चाह रही कि आपसे ट्रायल ले लूँ, तो ये बताना चाह रही मिले हैं तो आपसे सुना जाए। और शाज़मान फिर मुसरत हमें ज्वाइन कर रही है तो आप उसको प्लीज वेलकम करिएगा, उसको लगे कि वो हमें नजर आ रही हैं। अच्छा वैसे मैं ये बात पहले सारे दोस्तों को बताना जरूरी समझता हूँ कि डॉक्टर को खुद को भी ये नहीं मालूम कि मैं कब से लिख रहा हूँ, कितना लिख रहा हूँ, क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है, तो बाकी को तो ऑनेस्टली हाँ बिल्कुल नहीं पता था मुझे, पता नहीं था। मैंने 1980 में रेगुलरली लिखना शुरू किया था, लेकिन आई एम रियली वेरी स्लो राइटर। मैं कभी कभार लिख लेता हूँ और वो छपने के लिए भी मेरी बहुत सारी चीजें जो हैं वो बहुत देर से ही छपती हैं। और मैंने उर्दू सिंधी दोनों में, लेकिन ज्यादातर जाहिर है मेरा लिखना सिंधी में ही रहा है, लेकिन उर्दू में भी बहुत सारे मुशायरों में मैंने चीजें अपनी पढ़ी हैं। बेसिकली जो आइडेंटिटी है मेरी वो नसरी नज़्म की है, और मैंने पाबंद शायरी की है, बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन उनमें ज्यादातर मेरा जो आइडेंटिटी है वो नसरी नज़्म की है। और वो भी हमने तब लिखना शुरू किया था जब नसरी नज़्म कोई बंदा नज़्म समझने के लिए पाकिस्तान में तैयार नहीं था। सब कहते थे कि नसरी नज़्म कोई नज़्म नहीं होता, पाबंद नज़्म ही नज़्म होते हैं। लेकिन हमने उस जमाने में यही कहा था
کہ پابند نظم میں تو ردم ہوتا ہے، اسی لیے لوگوں کو افیکٹ کرتا ہے، اور نثری نظم میں کوئی ردم نہیں ہوتا، ردم نہیں ہوتا، ہوتا ہے لکھنے میں۔ تو خیر میں نے کچھ چیزیں تو پہلے ہی شاہ زمان نے مجھ سے پڑھوا لی ہیں، تو میں کچھ اور ایک دو چیزیں ہیں جو آپ کو سنانا چاہوں گا۔ میری ایک نظم ہے جس کا عنوان ہے پہلی تنخواہ، پہلی تنخواہ، اور چھوٹی چھوٹی نظمیں ہیں، تو میں جلدی میں کوشش کروں گا کہ آپ کا ٹائم جو ہے، ہاں پہلی تنخواہ اس نظم کا عنوان ہے۔ اس نے شاہ زمان مسرت کو لے لیں پلیز، سوری مصطفیٰ، مسرت کو لے لیں پلیز۔ جی آپ پلیز ارشاد۔ مسرت آپ ویٹ کریے گا، ہم آپ کو ابھی لے رہے ہیں، آپ نظر آ رہی ہیں۔ پہلی تنخواہ، اس نے اپنی پہلی تنخواہ سے 2 چیزیں خریدی۔ اس نے اپنی تنخواہ سے 2 چیزیں خریدی، ایک اپنی محبوبہ کے لیے پرفیوم اور دوسری کتابوں کے لیے شیلف۔ اس نے اپنی پہلی تنخواہ سے 2 چیزیں خریدی، ایک اپنی محبوبہ کے لیے پرفیوم اور دوسری کتابوں کے لیے شیلف۔ تھوڑا غور کرنا ہے، یہ کلائمیکس ہے اس کا کہ اسے کتابوں سے خوشخبری آپ کو مصطفیٰ سناتے جائیں، کیونکہ ہماری سرپرست ڈاکٹر فاطمہ حسن صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے دوسری طرف سے۔ جی مصطفیٰ کنٹینیو پلیز۔ ویلکم میم۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ شکریہ، بہت اچھی نظم سنا رہے ہیں، سنائیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی یہ میں شاید ڈاکٹر صاحبہ فاطمہ صاحبہ آپ نے شروع سے نہ سنی ہو تو اس کی عنوان ہے پہلی تنخواہ۔ اس نے اپنی پہلی تنخواہ سے 2 چیزیں خریدی، ایک اپنی محبوبہ کے لیے پرفیوم اور دوسری کتابوں کے لیے شیلف۔ اسے کتابوں سے محبت ہے، علاوہ اس کتاب کے جس سے اس کی بہن کی شادی ہوئی ہے۔ تو ایک اور نظم جو ہے وہ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو میں سناتا ہوں آپ کو۔ کہاں جا گئے؟ اچھا اس نظم کی اس نظم کی عنوان ہے لہو آرزوؤں کا۔ اس نظم کی عنوان ہے لہو آرزوؤں کا، وہ جو شام غریباں اتری تھی عرش سے، وہ جو شام غریباں اتری تھی عرش سے، اور لہو آرزوؤں کا بکھر گیا تھا فرش پہ۔ وہ جو شام غریباں اتری تھی عرش سے اور لہو آرزوؤں کا بکھر گیا تھا فرش پہ، نوحہ خوانی ہوئی نہ تھی، نوحہ خوانی ہوئی نہ تھی، کیونکہ بچا اختیار باقی کسی کا نہ تھا۔ وہ جو شام غریباں اتری تھی عرش سے اور لہو آرزوؤں کا بکھر گیا تھا فرش پہ، نوحہ خوان ہوئی نہ تھی، کیونکہ بچا اختیار باقی کسی کا نہ تھا، دھڑکتی دلیں زوال کے نشے میں رک گئی تھی، دھڑکتی دلیں زوال کے نشے میں رک گئی تھی، کوئی بچا بولنے کو خیال نہ تھا، کوئی بچا بولنے کو خیال نہ تھا، جال ضرب کا بکھر گیا تھا، جال ضرب کا بکھر گیا تھا، تتلیاں سارے سوالوں کی پھنس چکی، دھڑکتی دلیں زوال کے نشے میں رک گئی تھیں، کوئی بچا بولنے کو خیال نہ تھا، جال ضرب کا بکھر گیا تھا، تتلیاں سارے سوالوں کی پھنس چکی تھی، دریا آشوب رواں نہ تھا، دریائے آشوب رواں نہ تھا، خاموشی دوڑ رہی تھی ہر طرف، دریائے آشوب رواں نہ تھا، خاموشی دوڑ رہی تھی ہر طرف، کوئی خنکی نہ تھی خیال کی، برس پڑا تھا آرزوؤں پہ حشر ان کے آسائشوں کا، دریائے آشوب رواں نہ تھا، خاموشی دوڑ رہی تھی ہر طرف، مہربانی، کوئی خنکی نہ تھی خیال کی، برس پڑا تھا آرزوؤں پہ
حشر ان کے آسائشوں کا کوئی قیدے تنہائی سے نکل نہ سکا، کوئی قیدے تنہائی سے نکل نہ سکا. مہربانی. وفا بولی نہ ایک مرتبہ، کوئی قیدے تنہائی سے نکل نہ سکا. وفا بولی نہ ایک مرتبہ، سکون ہی سکون تھا، کیونکہ وہ احساس کے قحط کی سرزمین سندھ سے بول رہا. مہربانی. کیونکہ وہ احساس کے قحط کی سرزمین سندھ سے بول رہا تھا، جس کا کوئی نہ تھا مگر ہر کسی نے بیچ ڈالا تھا، کونے میں مار ڈالا تھا. کیونکہ وہ احساس کے قحط کی، یہ آخری چند لائنیں ہیں، کیونکہ وہ احساس کے قحط کی سرزمین سندھ سے بول رہا تھا، جس کا کوئی نہ تھا مگر ہر کسی نے مار ڈالا تھا اسے، کونے میں مار ڈالا تھا اسے. بڑے مہربانی. بہت بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب. شاہ زمان آپ مسرت کو بھی آن لائن لے لیں پلیز، وہ ہمیں سنے گی تو وہ بار بار انٹرپٹ ہو رہی ہے، تو اس کو آن لائن لے لیں آپ پلیز. اور ڈاکٹر فاطمہ کے پاس ٹائم نہیں ہوگا تو آپ ان سے پہلے سن لیجیے گا، اور مسرت کو بھی آن لائن لے لیں پلیز. میں بیٹھی ہوں. مسرت کو لے لیں احمد پلیز. نوید کو سلام، عفت کو سلام. میں بیٹھی ہوں، کوئی بات نہیں ہے. آپا یہاں پہ میں آپ کو ایک اور بھی خوشخبری سناؤں. آپ نے دیکھ لیا ہمیں احمد نوید صاحب، میں بتا دوں ہمیں احمد نوید صاحب نے جوائن کیا ہے. میں دیکھ رہی ہوں احمد نوید آپ کو ہمارے اور ساتھ عفت کو بھی آخر ساتھ. تک ہوں گی اب. ہاں ہاں میں آخر تک بیٹھوں گی، آپ بے فکر رہیں. عفت آپ کا مائک بند ہے، آپ خود کھولیں. ہمارے پاس سے کھلا ہوا ہے آپ کا مائک. عفت آپ کا مائک کھول دیں. اچھا میرا مائک، اچھا میں دیکھ رہی ہوں. ہماری طرف سے آپ کا مائک کھلا ہوا ہے. جی اب میرا کھل گیا مائک ہے. کھلا. اب ہم چاہیں گے کہ آپ کی بات. وعلیکم السلام. عفت آپ. ٹھیک ہے، میں احمد نوید سے کہوں گی کہ وہ سنا دیں، کیونکہ وہ بہت دیر تک ایک جگہ بیٹھے رہنا ان جی کے لیے. اب چاہ رہے ہیں کہ ہم ان کو تو یہ کلام اپنا سنا دیں جو میں احمد نوید صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں. آپ کیونکہ ہمارے کلندر شاعر ہیں، اور جب میں بات ہوئی تھی تو ہم نے آپ کے لیے ہی کہا تھا کہ آپ کو ہم بہت زیادہ سننا چاہیں گے. آپا جی آپ کا کھلا ہے. آپا فاطمہ آپ کا بھی مائک کھلا ہوا ہے. میرا مائک نہیں، ان کا بند ہے. نہیں بالکل، ہمیں اگر وہ عطا کر دیں. جی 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 بالکل بالکل ہم یہی چاہیں گے وہ ہمیں اپنے کلام سے نوازیں، اور ان کے بعد بھلے وہ آرام کریں. اور ہماری فرمائش ان کے لیے وہ رکھی ہوئی ہے، اپنا خود ہی اپنی خدا اپنا وہ ہماری فرمائش ہے. اب آگے ان کی مرضی ہے جو ہمیں عطا کریں گے. ان سے پہلے مخاطب ہو جائیں. بہت شکریہ. یہ وہ کہتے ہیں وعلیکم السلام. بہت شکریہ جناب آپ کا. بہت اونچی آواز سے آپ کا جو حکم ہے وہ غزل میں پیش کر دیتا ہوں. جی بہت اچھی آواز آ رہی ہے، خوشی ہو رہی ہے آپ کو دیکھ کر. بہت خوشی ہو رہی ہے آپ کو دیکھ کر. اتنا کلام ہے میرا، لیکن میں آپ نے حکم دیا ہے وہی غزل پیش کر دیتا ہوں. کرو ختم جھگڑا نشہ اپنا اپنا، کرو ختم جھگڑا نشہ اپنا اپنا، خودی اپنی آواز بند ہو گئی. کیا ہو رہا ہے؟ ہاں چل سوال اپنے اپنے، جواب اپنے اپنے، یہ کیوں اپنا اپنا اپنا. واہ زبردست. سنو میں سے تو تک، سنو تو سے میں تک، واہ. سنو میں سے تو تک، میں سے تو تک، میں تک ہے سب کے لیے آئینہ اپنا اپنا. واہ زبردست. سنو میں سے تو تک، سنو تو سے میں تک ہے سب کے لیے آئینہ اپنا اپنا. یہ مستی کا سجدہ الستی کا سجدہ، یہ مستی کا سجدہ الستی کا سجدہ
قضا اپنا اپنا، ادا اپنا اپنا، واہ واہ پلٹنا ہے سب کو عہد ہی کی جانب، پلٹنا ہے پلٹنا سب کو ہے عہد ہی سب کی کو جانب. عہد ہی کی جانب، مکمل کرو دائرہ اپنا اپنا، واہ مکمل واہ کرو واہ. دائرہ اپنا اپنا. واہ پلٹنا ہے سب کو عہد ہی کی جانب، مکمل کرو دائرہ واہ دائرہ اپنا واہ اپنا. واہ واہ اپنا اپنا، واہ ثبوت اپنے ہونے کا، دائرہ اپنا. واہ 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 جلانا بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ. شادمہ بہت نوازش بس سر، بہت وہ نوازش. اس کے علاوہ آپ اپنی پسند سے اگر ہمیں کچھ سنانا چاہیں تو ہم میں پسند کیا یہ میں آپ میری سے نہیں کہہ رہا، کسی اور سے کہہ بہت رہا. بس اب نہیں، ہم آپ سے بات کر رہے ہیں ابھی. ہم امن صاحب سے ہی بات کر رہے تھے. اگر وہ اپنی پسند سے ہمیں کچھ سنانا چاہیں گے تو آپ سے کہہ رہا. بہت اچھا لگے گا. میری پسند بس اس میں یہ سب جو لکھا ہے پسند سے لکھا ہے، ناپسند تو کچھ آدمی لکھتا نہیں ہے. یہ جہاں سے بھی کھل جائے گی میں سنا دوں آپ کو. ضرور جہاں ضرور سے بھی ہم کھل جائے منتظر گی ہیں. یہ کتاب میں سنا دوں گا آپ کو. یہ کھولی کتاب میں یہ سوچ بننا بہت ہے کیا تجھ کو بہت کیا شکریہ. بنا ہوا ہے، یہ واہ سوچ بننا ہے کیا تجھ کو کیا بنا ہوا ہے، خدا کا واہ کیا واہ ہے کہ وہ تو خدا بنا ہوا ہے. واہ واہ واہ. زبردست یہ زبردست. سوچ بننا ہے کیا تجھ واہ کو کیا بنا ہوا ہے، بنا ہوا ہے. خدا کا کیا ہے کہ وہ تو خدا بنا ہوا ہے. واہ بہت دبا زبردست. سکا نہ سزا اس کی واہ تیری بزم کا شور، دبا سکا نہ سزا اس کی تیری بزم کا شور، خاموش رہ کے بھی کوئی صدا بنا ہوا ہے. واہ واہ زبردست. دبا سکا نہ سزا اس کی تیری بزم واہ کا واہ شور، خاموش رہ کے بھی کوئی صدا بنا ہوا ہے. میں چاہتا ہوں مسیحا کے دل میں بھی رکھ دوں، واہ میں چاہتا ہوں مسیحا کے دل میں بھی رکھ دوں، وہ درد میرے لیے جو دوا مسیحا کے بنا ہوا ہے. ہاں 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 میں ہاں ہاں چاہتا ہوں مسیحا کے دل میں بھی رکھ دوں، وہ درد میرے لیے جو دوا بنا ہوا ہے. یہ کار عشق ہے رکھ اپنے وہ انحماق سے کام، یہ کار عشق یہ ہے رکھ اپنے انحماق سے کام، نہ دیکھ بگڑا ہوا کیا ہے کیا بنا ہوا ہے. واہ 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 کار واہ. عشق واہ ہے رکھ اپنے انحماق سے کام، نہ دیکھ بگڑا ہوا کیا ہے کیا بنا ہوا ہے. واہ دل بسی ہوئی ہے واہ میرے عشق سے تیری خلوت، بسی ہوئی ہے میرے عشق سے تیری خلوت، تیرا جمال میرا آئینہ بنا ہوا ہے. بسی بہت واہ ہوئی ہے میرے عشق سے تیری خلوت، تیرا جمال تیری میرا آئینہ بنا ہوا ہے. تمہاری بازو میں حیرت سے ہے کوئی تصویر، واہ واہ تمہاری بازو واہ میں حیرت سے ہے کوئی تصویر، کوئی ادب سے ہے ساکت دیا بنا ہوا ہے. واہ واہ تمہاری بازو میں حیرت سے ہے کوئی تصویر، کوئی ادب سے ہے ساکت دیا بنا ہوا ہے. آخری سے جو چاہیے ہے ہمیں وہ ہمیں میسر ہے، سبحان اللہ. جو چاہیے ہے ہمیں وہ ہمیں وہ میسر ہمیں ہے. میسر. قدم اٹھے ہوئے ہیں راستہ بنا ہوا ہے، واہ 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 جو واہ چاہیے ہے راستہ بن. ہمیں وہ ہمیں میسر ہے. قدم اٹھے ہوئے ہیں
रास्ता बना हुआ है, ये सोच बनना है क्या तुझको, क्या बना हुआ है, खुदा का क्या है कि वो तो खुदा बना हुआ है। बहुत शुक्रिया, बहुत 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 शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़ फातिमा हसन साहबा, बहुत शुक्रिया फातिमा हसन साहबा। बहुत अच्छा लगा आपको शाहजमान साहब, बहुत शुक्रिया शाहजमान सर, बहुत शुक्रिया साहब, और खास तौर पे हम मेहरबानी मेहरबानी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। वाहिगुरु वाहिगुरु वाहिगुरु। बहुत शुक्रिया। किसकी बारी है अब? हाँ वही मादरत चाहता हूँ मैं, डिस्कनेक्ट हो गया थोड़ा सा नेट। जी आप अपने जी मुझसे मुखातिब आप इफ़तबा कुछ कह रही थी आप जी इफ़तबा कुछ कह शाहजमा। अच्छा, हम आप चाहेंगे, मेरे ख्याल से हम आगे बढ़ाएं हम, क्योंकि आप फातिमा हसन हमारे नहीं, फातिमा साहिबा तो सुने कुछ। जी मुस्तफा, वही मैं ये गुजारिश कर रहा था क्योंकि हमारे साथ मौजूद हैं वो हमारे लेट्स ब्रीथ के हमारे सर पे हाथ भी है। जी मुझसे मुखातिब है क्या? मुझे आवाज साफ नहीं आ रही है। शाहजमान जी मुस्तफा। शाहजमा, जस्ट मैं ये कह रहा था कि आप होस्ट कर लें। कुछ कीजिए आप फातिमा हसन साहिबा। अच्छा, मुझे आवाज शाहजमान की आई नहीं कि आप मुझे कह रहे हैं सुनाने के लिए। प्लीज आप अपनी सुनाए, कुछ अता करें। जी अच्छा, तो मैं ये सोची थी कि अभी मैं जरा निकाल रही हूँ इसमें से। मैं इससे शुरू करना चाह रही थी असल में। जो मेरे एक शागिर्द ने, अली जान ने परसों फरमाइश की कि मैं वो जो हजरत लाल शहबाज कलंदर की गजल है, नमी दानम के आखिर चूं गमे दीदार मी रक़सम, मगर नाजम के हर सूरत बपेशे यार मी रक़सम, इसका तर्जुमा सुनाऊं। तो मैं अभी इसको पेश कर रही हूँ। नहीं मालूम क्यों आखिर दमे दीदार रक़सा हूँ, नहीं मालूम क्यों आखिर दमे दीदार रक़सा हूँ, मगर है नाज हर सूरत बपेशे यार रक़सा हूँ, मगर है नाज हर सूरत बपेशे यार रक़सा हूँ। तू हो नग़मा सरा हरदम में हर एक बार रक़सा हूँ, तू हो नग़मा सरा हरदम में हर एक बार रक़सा हूँ, तेरी खातिर में हर एक तर्ज पे ए यार रक़सा हूँ, तेरी खातिर में हर एक तर्ज पे ए यार रक़सा हूँ। और ये शेर देखिए कि तू आ कातिल के अज बहरे तमाशा खून मी रेजी, मना बिस्मिल के जेरे खंजरे खूंखार मी रक़सम, तू वो कातिल के जो बहरे तमाशा खून करता है, तू वो कातिल के जो बहरे तमाशा खून करता है, मैं वो बिस्मिल के जेरे खंजरे खूंखार रक़सा हूँ, मैं वो बिस्मिल के जेरे खंजरे खूंखार रक़सा हूँ। और ये बयां जाना तमाशा कुन के दर अम्बोहे जाबाजा, बयां जाना तमाशा कुन के दर अम्बोहे जाबाजा,
बई दस्तार रुसवाई सरे बाजार में रक़्सम। अब इसका तर्जुमा है कि मेरी जां आ तमाशा देख जांबाजों के मजमे में, मेरी जां आ तमाशा देख जांबाजों के मजमे में, रिदा रुसवाई की ओढ़े सरे बाजार रक़्सम, रिदा रुसवाई की ओढ़े सरे बाजार रक़्सा हूँ। अगरचे कतरे शबनम न पोयद बर सरे खारे, मनम आ कतरे शबनम बनो के खार मी रक़्सम। अगरचे कतरे शबनम नहीं रुकता है कांटे पर, मैं वो कतरा हूँ शबनम का, मैं वो कतरा हूँ शबनम का, बनो के खार रक़्सा हूँ। मनम उस्मान मरवंदी के यारे शेख मंसूरम, मलामत खल कर ले मनामत मी कुनद खलके व मन बरदार मी रक़्सम। मैं हूँ उस्मान मरवंदी के है मंसूर से यारी, मैं हूँ उस्मान मरवंदी के है मंसूर से यारी, मलामत खल्क कर ले मैं तो सूएदार रक़्सा हूँ। नहीं मालूम क्यों आखिर दमे दीदार रक़्सा हूँ, मगर है नाज हर सूरत पेशे यार रक़्सा हूँ। शुक्रिया। वाह वाह, बहुत उम्दा तर्जुमा किया है, बहुत उम्दा, बहुत अच्छा तर्जुमा। तर्जुमा आसान नहीं होता, आपने इतना खूबसूरत किया है, बहुत अच्छा। बस मुझे जब किसी तर्जुमे की ख्वाहिश होती है तो मैं करती हूँ, वो खुद करवाता है फिर वो तर्जुमा। बिल्कुल, और तर्जुमा ही तख्लीकी होता है असल में तर्जुमा। जी जी। तो आगे क्या हुक्म है, क्या चल रहा है? पता नहीं शाहजमान कहाँ गए। तो मैं एक गजल और फिर पुरानी पेश कर देती हूँ, जब तक शाहजमान आते हैं तो मैं ये सुना देती हूँ कि अब मैं भी ये करूंगी कि जो भी गजल खुल जाएगी वो सुना दूंगी। मैं भी अहमद नवीद की तरह जो गजल खुल गई है वही सुना दे रही हूँ। बिल्कुल, ख्वाब गिरवी रख दिए आंखों का सौदा कर, ख्वाब गिरवी रख दिए आंखों का सौदा कर दिया, कर्जे दिल क्या कर्जे जां भी आज चुकता कर दिया, कर्जे दिल क्या कर्जे जां भी आज चुकता कर दिया। गैर को इल्जाम क्यों दे दोस्त से शिकवा नहीं, गैर को इल्जाम क्यों दे दोस्त से शिकवा नहीं, अपने ही हाथों किया जो कुछ भी जैसा कर दिया, अपने ही हाथों किया जो कुछ भी जैसा कर दिया। और कुछ खबर भी हो न पाई इस दियारे इश्क में, इफ़्फ़त आप पर ज्यादा ये शेर जचेगा। कुछ खबर भी हो न पाई इस दियारे इश्क में, कौन यूसुफ हो गया किसको जुलेखा कर दिया। कुछ खबर भी हो न पाई इस दियारे इश्क में, कौन यूसुफ हो गया किसको जुलेखा कर दिया। और दिल के दरवाजे पे यादें शोर जब बनने लगी, दिल के दरवाजे पे यादें शोर जब बनने लगी, धड़कनों का नाम देकर बोझ हल्का कर दिया, धड़कनों का नाम देकर बोझ हल्का कर दिया। और कितने अच्छे लोग थे, क्या रौनकें थी उनके साथ, कितने अच्छे लोग थे और क्या रौनकें थी उनके साथ, कितने अच्छे लोग थे क्या रौनकें थी उनके साथ, जिनकी रुखसत ने हमारा शहर सूना कर दिया, जिनकी रुखसत ने हमारा शहर सूना कर दिया। और ये शेर और कीजिएगा कि अपने प्यारों को बचाया दर्द की हर मौज से, अपने प्यारों को बचाया दर्द की हर मौज से, आंख में सैलाब रोका दिल को दरिया कर दिया। अपने प्यारों को बचाया दर्द की हर मौज से, आंख में सैलाब रोका दिल को दरिया कर दिया। फूल
पौधे पेड़ बच्चे घर का आंगन और तुम, फूल पौधे पेड़ बच्चे घर का आंगन और वाह तुम, ख्वाहिशों के नाम पर इन सबको यकजा कर दिया, ख्वाहिशों के नाम पर इन सबको यकजा कर दिया, और गम नहीं ला हासिली का इश्क का हासिल है ये, कर गम नहीं ला वाह हासिली का इश्क का हासिल है ये, ए हिसाबे वाह जिंदगी तुझको तो पूरा कर दिया, ए हिसाबे जिंदगी तुझको तो पूरा कर दिया, हिज्र से हिजरत तलक हर दुख से समझौता किया, हिज्र से हिजरत तलक हर वाह दुख से समझौता किया, वाह भीड़ में रहकर भी मैंने खुद को तन्हा कर दिया, भीड़ वाह में भीड़ में रहकर रहकर भी भी वाह मैंने खुद को वाह तन्हा कर दिया। और ये वाह आखिरी शेर है कि ये जमी हसरत की है, इस पर कदम रखा तो फिर, ये वाह जमी हसरत की है, इस पर कदम रखा तो फिर, इतनी जुर्रत हो गई अर्ज़े तमन्ना कर दिया, इतनी जुर्रत हो गई अर्ज़े तमन्ना कर दिया, ख्वाब गिरवी रख दिए आंखों का सौदा कर दिया, कर्ज दिल क्या कर्ज जां भी आज चुकता कर दिया। बहुत वाह शुक्रिया। वाह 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 जबरदस्त, बहुत अच्छा। वाह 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 बहुत खूब आपा। इफ़त आपा, अब ओवर टू यू, अब आप क्या जो भी आप कहना चाहें, जो हमें वाजना चाहें। इफ़त आपा। अच्छा, ये अख्तिताम था, ये अख्तिताम है इस प्रोग्राम का। फातिमा पूछ रही है कि ये खत्म हो रहा है क्या आवाज आ रही है प्रोग्राम? मेरी आपको इफ़त आपा? किससे, मुझसे बात कर रहे हैं? शाहजमान, आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। नहीं, मैं चाह रहा हूँ, नहीं अभी अभी हमें एक दो गेस्ट और ज्वाइन करने, नहीं अभी अभी मैं चाह रहा हूँ थोड़ा इसको एक एक जी मैं आपसे बात कर रहा हूँ। मैंने कहा कुछ आप, अच्छा इफ़त मैं आपसे आपसे बात कह रहा हूँ इफ़त आपा कि आप हमें कुछ नवाजें, कुछ अता करें, कुछ अपने, कुछ अल्लाह का दिया हुआ, कुछ अहमद नवेद साहब का कहीं से भी कुछ हमें आप सुना हाँ, दें, कुछ मैं हमें हमारे देखने वालों से कुछ आप फरमा दें। अच्छा, मैं एक तहरीर पढ़ देती हूँ छोटी सी। इसका उन्वान है, उसकी चिता को आग लगी ना मैं उसे दफन कर सका। ये तहरीर का उन्वान है। कॉलेज में बुरहान की साधना से गहरी दोस्ती थी। जी टीचर्स और कॉलेज इस दोस्ती को कोई और रंग देते थे, पर मैंने कोई अहमियत ना दी, क्योंकि तालीमी इदारों में इतने साल गुजारने के बाद तजुर्बे से यही जाना था कि कॉलेज के बाद नई दर्जगाहें, फिर नौकरी और फिर नई दोस्तियां, नए ताल्लुकात और फिर तुम कहाँ हम कहाँ। कच्ची उम्र की दोस्तियां कच्ची होती हैं। कोई 8 साल बाद हमने घर शिफ्ट किया तो एक दिन अपार्टमेंट के गेट पर बुरहान मिल गया। अपने पुराने तालिब इल्म को देखकर खुशी हुई। लाख जहन पर जोर देने के बावजूद उसका नाम याद ना आया, लेकिन मालूम नहीं क्यों उसके हवाले से साधना का नाम पट से जहन में गूंगा कूदा। तो मैंने सवालिया लहजे में इस्तफसार किया, साधना? उसके चेहरे पर लम्हे भर को अजियत आई। जरा झुक के बोला, जी मैं बुरहान। मैंने उसकी क्लासमेट्स के बारे में पूछने के बाद साधना के बारे में जानने की कोशिश की तो उसने टाल दिया। मिस, आपको देर हो रही होगी। मेरे बेटे को सेकंड ईयर में साइंस टीचर की मदद की जरूरत थी। एक दिन मुझे अपार्टमेंट में वो नजर आ गया। मैंने अपने बेटे को ट्यूशन पढ़ाने की दरखास्त की, जो उसने नहायत सआदतमंदी से कबूल कर ली। वो हफ्ते में 2 दिन 1 घंटे के लिए मेरे बेटे को पढ़ाने आ जाता। एक दिन दोनों बेटे कॉलेज की तरफ से पिकनिक पर गए हुए थे। बुरहान आया तो उसे दरवाजे से लौटाना मुनासिब ना मालूम हुआ। उसके सामने चाय का कप रखते हुए उसे बताया कि बच्चे पिकनिक पर गए हैं। इधर उधर की बातें करते हुए साधना का नाम एक बार फिर मेरी जबान पर आ गया। मिस, वो मर गई। उसने ऐसे कहा जैसे वो अब उसका जिक्र ना सुनना चाह रहा हो। वो मेरी शागिर्द रह चुकी थी, मेरे बच्चों जैसी थी। मेरे लिए ये रूह फरसा खबर थी। कैसे, कब? बुरहान ने बताया कि वो उससे शादी करना चाहती थी, उसकी खातिर मुसलमान भी हो गई थी, पर अब्बा नहीं माने। उनका कहना था कि घर से भागी हुई लड़की, वो भी हिंदू, जिसे दीन के बारे में कुछ इल्म नहीं, कल को माँ बाप की मोहब्बत ने जोश मारा तो उनसे मिलने लगेगी, बच्चे होंगे, उनसे नानी नाना का रिश्ता होगा। तुम भी तो दीवाने थे उसके।
تم نے کیا کیا؟ مس، اس سے میں نے کتنی بار کہا کہ بھاگ چلتے ہیں کہیں دور جہاں کہیں کوئی چیز ہماری محبت میں حائل نہ ہو، مگر وہ کہتی تھی نہ تو شادی گناہ ہے نہ محبت، پھر بھاگیں کیوں؟ اور بھاگ کر جانے والوں کا انجام بھی اپنوں کے ہاتھوں ہی کچھ اچھا نہیں ہوتا۔ پتہ نہیں وہ میری خاطر مسلمان ہوئی تھی یا اسلامی تعلیمات نے اسے متاثر کیا تھا۔ اس نے رمضان میں روزے بھی رکھے۔ امی یہ دیکھ کر نرم پڑ گئی تھی، پر ابا نے بقرعید میں اس کا امتحان لیا۔ میں نے اسے چونک کر دیکھا، وہ اپنے انگوٹھے کے غائب ہوتے ناخن کو مزید ادھیڑ رہا تھا۔ میں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے ایسے کرنے سے منع کیا۔ اس نے دائیں ہاتھ کی مٹھی میں انگوٹھا جکڑ لیا اور کانپتی آواز میں بولا، مگر وہ یہ امتحان پاس نہ کر سکی۔ گائے کو ذبح کرتے دیکھا تو چکرا کر گر پڑی، شور مچ گیا۔ ابا نے کہا اس کا روزے رکھنا، مسلمان ہونا سب ایک ڈرامہ ہے۔ اگر ایک مسلمان اللہ کی راہ میں جانور کا خون نہیں دیکھ سکتا تو وہ کس بات کا مسلمان ہے؟ اگر وہ دل سے مسلمان ہوتی تو یوں پٹ سے نہ کرتی۔ جب امی ابا کو منانے کی ساری کوششیں ناکام ہو گئیں تو ایک دن جانے مجھے کیا ہوا، شدید ڈپریشن تھا شاید، میں نے اپنے ہاتھ کی رگ کاٹ لی تھی پر بچ گیا۔ امی نے رو رو کر آئندہ ایسی حرکت نہ کرنے کا وعدہ کیا۔ اس واقعے کے بعد سادھنا بھی میری طرف سے پریشان رہنے لگی تھی۔ ایک دن میں نے اس سے کہا، تم میری خاطر مسلمان ہو سکتی ہو تو میں ہندو کیوں نہیں ہو سکتا؟ اگر میں ہندو ہو گیا تو تمہارے گھر والوں کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ یہ سن کر وہ اور زیادہ پریشان ہو گئی۔ اس نے مجھے سمجھایا کہ مسلم معاشرے میں مذہب تبدیلی کی سزا موت ہے، لوگ تمہیں قتل کر دیں گے، ایسا سوچنا بھی مت۔ اس روز اس نے مجھ سے ایک وعدہ بھی لیا کہ اگر وہ مر جائے تو اسے مسلمانوں کی طرح دفنایا جائے۔ اس نے اسلامی رسم و رواج اور شرع کے بارے میں مجھ سے زیادہ معلومات جان لی تھی۔ پھر وہ جان سے کیسے گئی؟ میں نے اس سے پوچھا۔ پتہ نہیں، کوئی کہتا ہے اس نے خودکشی کی، کوئی کہتا ہے اسے قتل کیا گیا، کوئی اسے حادثہ کہتا ہے۔ وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ پکنک منانے گئی تھی۔ اسے گہرے پانی سے بہت ڈر لگتا تھا۔ وہ خودکشی کرنے والوں میں سے بھی نہیں تھی۔ اس کی ایک کزن اس کی رازدار تھی۔ اس نے مجھے بتایا کہ اس کے والدین کو پتہ چل گیا تھا کہ وہ مسلمان ہو چکی ہے۔ گھر میں خوب ہنگامہ ہوا۔ دوسرے دن سب نارمل ہو گیا تھا۔ اتوار کو پکنک کا پروگرام بنا اور شام کو وہ سمندر میں غائب ہو گئی۔ اس کی چتا کو آگ لگائی گئی، نہ میں اسے دفن کر سکا۔ میرے دین پر کوئی ضرب لگی، نہ اس کے دھرم پر کوئی آنچ آئی۔ یہ سمندر کا ظرف تھا کہ اس نے مقدس جسم کو اپنے اندر جذب کر لیا۔ بہت خوب، بہت اچھا، مختصر مگر بہت پر اثر، بہت اچھی کہانی۔ ہمارے معاشرے کا عالمیہ ہے۔ ہم کافی عرصے سے یہ سوچ رہے تھے کہ کہانیوں کو ہم آپ کافی عرصے سے یہی سوچ رہے تھے نا کہ کہانیوں کو بھی جگہ دی جائے، تو آج بہت خوشی سے کہانی اور ایک افسانے کی شکل میں ہمارے پاس انہوں نے جگہ بنائی ہے، اور بہت خوشی ہوئی مجھے، اور یقیناً آپ کو بھی خوشی ہوئی ہوگی کہ ہمارے پروگرام آپ کے پاس سے ہو کر گزرتے ہیں۔ بہت اچھا لگا ہے عفت ابا، بہت زبردست، اور ہم اس سے بھی آپ کے مشکور ہیں کہ آپ نے مصروفیت میں سے احمد نوید صاحب کو بھی ان سے ٹائم لیا، ان کو لے کر آئیں، ہم اس کے لیے بھی آپ کے مشکور ہیں۔ مصطفیٰ ایک دفعہ پھر ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ جی مصطفیٰ پلیز، اوور ٹو یو۔ تھینک یو شاہزمہ۔ ویسے میں ایکچولی اس کمیونیکیشن کو تھوڑا بہت جانتا ہوں، اسی لیے میں آؤٹ نہیں تھا، میں گیا نہیں تھا۔ ہاں بالکل، مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے۔ میں ایکچولی یہ گزارش کر رہا تھا کہ میں گیا نہیں۔ بالکل آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے۔ اچھا، میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ میں گیا کہیں نہیں تھا، میں سن رہا تھا عفت آپا کو اور فاطمہ کو، لیکن میں نے آف کر لیا تھا ویڈیو کو اور مائک کو، کیونکہ مجھے تھوڑا کمیونیکیشن کا تھوڑا نالج ہے، تو زیادہ جتنی بھی مائکس اور ویڈیوز ہم کھول کے رکھیں گے تو زیادہ جو ہے وہ ہماری اتنی انٹرنیٹ اچھی نہیں ہوتی پاکستان میں، تو اس لیے ڈسٹربنس ہوتی۔ لیکن کہانی بہت خوب کہانی تھی اور میں نے بہت انجوائے کیا، اور ظاہر ہے ہم سارے رائٹرز کہانیاں بھی پڑھتے رہتے ہیں، اور لیکن اس کہانی میں وہ یہ نا کہ فارمیٹ سے ہٹ کے اس کا جو خیال تھا وہ بہت اچھا خیال تھا کہ بھائی انسان ہے، اس کے درمیان مذہب، اور وہ مذہب بھی اس مقصد سے کہ ہمارے اندر میں جو ہماری خواہشات ہیں ان کے توسط سے ہمارے مذہب چلتے ہیں، اور یہ کہانی اس کے درمیان گھومی اور بہت
अच्छी तरह से उसकी क्लाइमेक्स जो है वो आई। तो शानदार कहानी थी। और शाहजमा मैं आपके साथ हूँ, मैं सुन रहा हूँ, लेकिन मैं जस्ट थोड़ी देर के लिए मैंने ऑफ कर दिया था वीडियो को। जी, ओवर टू यू शाहजमा। शाहजमा सारे खामोश हो गए हैं आपकी तरफ बात करें। चले कर हम रहे ये हैं चाह रहे हैं कि अब जाते जाते आप हमें कुछ कोई एक नज्म और अपने सुना दें, क्योंकि मैं अभी वॉल देख रहा हूँ अपनी फेसबुक पे, तो उस पर सब यही कह रहे हैं कि मुस्तफ़ा से कुछ सुने, मुस्तफ़ा से कुछ सुना जाए। तो आपा मैं आपकी इजाज़त से मुस्तफ़ा से ये गुजारिश करूंगा कि वो कुछ एक नज्म हमें और सुना। बड़ी मेहरबानी। और उन दोस्तों की भी जो पसंद कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं कुछ सुनाऊं, और यकीनन मुझे बहुत खुशी हुई है कि इतने सारे हमारे साथी मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से और राइटर्स मौजूद हैं इसी मौके पे। तो एक मेरी नज़्म है जिसका उन्वान है पुराना ख्वाब। जी अच्छा, ये छोटी सी, हाँ ये थैंक यू, मेहरबानी। ये एक छोटी सी नज़्म है कि पुराना ख्वाब, हर एक लड़के के पास एक कहानी है। इफ़त हो सकता है कि वो कहीं ना आपके ही कहानी के किसी हिस्से से गुजरे। तो है कि हर एक लड़के के पास एक कहानी है, कहानी में एक लड़की है। हर एक लड़के के पास एक कहानी है, कहानी में एक लड़की है, और लड़की के दिल में एक ख्वाब है। ख्वाब में, मेहरबानी, ख्वाब में एक घर है और घर में बहुत सारा सामान है। थोड़ा गौर करना, क्लाइमेक्स की तरफ मैं जाऊंगा कि हर एक लड़की के पास हर एक लड़के के पास एक कहानी है, कहानी में एक लड़की है, और लड़की के दिल में एक ख्वाब है, ख्वाब में एक घर है, और घर में बहुत सारा सामान है। हम सब बेजान चीजों के लिए जी रहे। वाह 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 वाह, बड़ी मेहरबानी, क्या कहना, मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। अच्छा, अब हम क्योंकि अपने कंक्लूजन की तरफ जा रहे हैं, तो मैं चाहूंगा कि आप फातिमा हसन इसको करें, कुछ इख्तितामी कलमात वो अता करें, तो हम इसको कंक्लूड कर लें। आप फातिमा हसन। शाहजमान, क्या कहूँ, मैंने जरा देर से ही ज्वाइन किया, लेकिन जितना कुछ सुना है वो बहुत क्लास का है, उसका एक मेयार है, और बड़े सलीके से आप इसे पेश कर रहे हैं। जो जैसे ही मैं आई, मुझे वो नज्म सुनकर बड़ी खुशगवार हैरत हुई और मुसरत भी हुई, जिसमें किताब से शादी का तज़किरा था। और फिर इसके बाद अहमद नवीद को सुनना तो हमेशा ही एक बड़ी खुशी का बाइस होता है। वो हमारे अहद के, हमारे हमअसरों में बहुत नुमाया और समझे कि इस असर की पहचान है, और इस शेरो अदब का भरम उनसे कायम है। एक बहुत मोतबर हवाला है हमारी उर्दू शायरी का इस वक्त अहमद नवीद, और इस उनके पीछे, जो उनकी कामयाबी के पीछे जो खातून है, वो ना सिर्फ उनको लाई बल्कि उन्होंने अपनी कहानी भी सुनाई, और इससे इस प्रोग्राम में एक रंगारंगी पैदा हो गई। मुस्तफ़ा ने बहुत अच्छी नज़्म सुनाई, और इन्होंने कहा कि हम लोग सिर्फ चीजों के पीछे जी रहे हैं, और इसमें हम इंसानों को नजरअंदाज कर देते हैं। हालांकि इंसान ही, चीजों का क्या है, वो तो आनी जानी है, फिर रह जाती है, मगर इंसान अगर एक दफा जिंदगी से चला जाए तो वो दोबारा वापस नहीं आता। बहुत अच्छी नज़्म है, बहुत अच्छा पैगाम है इसमें। मुस्तफ़ा सलामत रहे। और मैं समीना को, और समीना वहीद, डॉक्टर समीना वहीद को और शाहजमान को मुबारकबाद पेश करती हूँ कि ये लोग ना सिर्फ
इन्होंने एक अच्छी अंजुमन बनाई है, एक अच्छी ऑर्गेनाइजेशन बनाई है लेट्स ब्रीथ, बल्कि इसके तहत बड़े कामयाब प्रोग्राम कर रहे हैं। और ये इक़दाम इस वक्त जबकि हम सब सोशल आइसोलेशन में तो नहीं है, फिजिकल आइसोलेशन में है, तो ये फिजिकल आइसोलेशन से हमें निकाल कर सोशल आइसोलेशन से बचा लेते हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है और मुझे उम्मीद है कि आप इसी तरह के प्रोग्राम करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया जिन जिन ने हमको ज्वाइन करा और जो जो इस वक्त हमें देख रहे हैं और आइंदा भी सुनेंगे, उन सब का भी शुक्रिया। शाहजमान कहाँ चले गए? तो शाहजमान के पास शायद कोई तारीफ मुस्तफा सॉरी आप कराची में होते हैं? नहीं, मैं ऑन ऑफ कराची में होता हूँ, लेकिन ज्यादा मेरा वक्त जो है वो हैदराबाद में गुजरता है। अच्छा, हैदराबाद यानी पाकिस्तान में? हाँ, यकीनन बाहर में रहा हूँ काफी अरसा, और ऑन ऑफ वो भी एक कंट्री से मैं ज्यादातर ऑस्ट्रेलिया में बहुत अरसा रहा हूँ, यूरोप में रहा हूँ, और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के साथ मैंने रिसर्च का काम किया है। आई एम बेसिकली फ्रॉम एग्रीकल्चर फील्ड, तो तहकीकी काम मेरा ज़्यादातर एग्रीकल्चर साइड का है, और उसमें भी अर्बन एग्रीकल्चर है, जिसमें रूफटॉप गार्डनिंग, बैकयार्ड गार्डनिंग और इस तरह के बहुत सारे मॉडल्स जो हैं वो मैंने डेवलप किए हैं। और ख़ास तौर पे मेल पे मेरा काम है एग्रीकल्चर साइड पे। मेल अब पाकिस्तान का बहुत बड़ा इशू है, उसी में कुछ मॉडल्स हैं जो मेरे काम कर रहे हैं। तो आई एम एक्चुअली वर्किंग इन द फील्ड मोस्ट ऑफ द टाइम, बेस हैदराबाद और कुछ दिन कराची के लिए। जी जी। और मैं बाय द वे इस प्लेटफॉर्म से एक वो होता है ना कि बहाना बना लेते हैं, तो मैं शाहजमान की आवाज फिर रुक गई, लेकिन मैं यही कहूंगी मुस्तफा के इस प्लेटफॉर्म का नाम ही है लेट्स ब्रीथ, और जब हम ब्रीथ का नाम लेते हैं तो प्लांट ही हमारे सामने आते हैं। तो आपका तो बहुत सिंबॉलिक ताल्लुक भी है और असल भी है, तो आप हमेशा साथ रहें। हाँ भाई शाहजमान, अब बड़ी क्या मेहरबानी। हुक्म है? कोई मैं आपको करना चाहूँगा, क्योंकि सबका अदा करूँगा से अभी किया है, होगा क्योंकि बहुत देर से आए और हम आज के प्रोग्राम में शायद आए, लेकिन बहुत शुक्रिया हमारी सरपरस्ती और आपको हमारे सर पर आपका साथ है। हम आपसे इफ़त आपा के हम बहुत ज़्यादा मशहूर हैं कि उन्होंने हमारी बहुत आज टाइम और उन्होंने हमें बहुत फैसिलिटेट भी किया इन अ सेंस कि उन्होंने आज जो है वो अहमद नवेद साहब को भी जहमत दी। इसके अलावा डॉक्टर समीना का कोई वही बात मेरे साथ जो मुस्तफ़ा साहब ने भी दी वो हो रही है, उनके साथ प्रॉब्लम है, शायद वो इस वक्त हमारे साथ नहीं है, लेकिन उनका बहुत शुक्रिया क्योंकि ये सारा कुछ उन्होंने ही अरेंज किया है। और बाकी ने पार्टिसिपेशन की सबके मशहूर हैं। यहाँ पे हमारे में खालदा ने भी ज्वाइन किया कराची से, और किया ज्वाइन, फिर वो टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से वो भी हमें छोड़कर चली गई। तो बहरहाल हम सबके मशहूर हैं। जो बहुत सारे लोग मैसेज भी मुझे आए हैं जो करना चाहते थे, लेकिन टेक्निकल प्रॉब्लम, वो जिस तरह से मुस्तफा साहब ने फरमाया टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही हैं, तो उस वजह से नहीं हो पा रहा है। तो हम उन सबके मशहूर हैं, हम आपके मशहूर हैं जो यहाँ पे हमारे साथ थे, जिन्होंने साथ जो इतनी देर हम बैठे। हम इंशाल्लाह इस सिलसिले को जारी रखेंगे, इंशाल्लाह आपको दोबारा ज़हमत देंगे और इस सिलसिले को आगे। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। अल्लाह निगहबान, अल्लाह निगहबान। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।